अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, शहबाज शरीफ साहब की अमली तौर पर वजारत उज़्मा से छुट्टी हो चुकी है। वो वजीर आजम नहीं रहे और अन करीब वजीर आजम का चार्ज किसी और को संभालते आप देखेंगे। कार्रवाई शुरू हो चुकी है और शहबाज शरीफ साहब के बाद अगली बारी है मरियम नवाज साहिबा की, पंजाब हुकूमत की। मरियम नवाज साहिबा भी वजीर आला शायद ना रहे। पहली गलती मरियम नवाज साहिबा कर बैठी हैं और गलती ताकतवर हलकों को बड़ी नागवार गुजरी है और मरियम नवाज साहिबा के बारे में भी सोचा जा रहा है। क्या मरियम नवाज साहिबा अपनी कुर्सी बरकरार रख पाएंगी या फिर शहबाज शरीफ साहब की तरह मरियम नवाज साहिबा भी अपने हाथ कटवा बैठेंगी? दोस्तों, खबर बड़ी हैरानकुन और चौंका देने वाली है जो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये आपका अपना चैनल है, इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को लाजमी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम बन तो गए हैं। जब लास्ट टाइम वजीर आजम बने थे पीडीएम के प्लेटफॉर्म से, तो तब शहबाज शरीफ साहब के बारे में कहा जाता था कि ये 27 किलोमीटर के वजीर आजम हैं। क्यों? क्योंकि ना तो सिंध में शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, ना पंजाब में थी, ना केपीके में थी और ना ही बलूचिस्तान में थी, सिर्फ और सिर्फ विफाक में थी। तो शहबाज शरीफ साहब को कहा जाता था कि ये 27 किलोमीटर के वजीर आजम हैं। लेकिन इस बार शहबाज शरीफ साहब 27 किलोमीटर के वजीर आजम भी नहीं रहे। शहबाज शरीफ साहब के हाथ मुकम्मल तौर पर कट चुके हैं। बाकी जो रही सही कसर है वो भी बहुत जल्द पूरी हो जाएगी। चंद लम्हे हैं, चंद लम्हों बाद आप एक नया वजीर आजम देखेंगे। और नया वजीर आजम कौन होगा? दोस्तों, नया वजीर आजम वो होगा जिसके बारे में यह कहा जा रहा था कि अब अनवारुल हक काकड़ साहब को हटा के इस बंदे को विफाक में शिफ्ट किया जाएगा और वजीर आजम बनाया जाएगा। लेकिन दोस्तों, उस वक्त तो मुश्किल था, बल्कि नामुमकिन था, क्योंकि उस वक्त सुप्रीम कोर्ट का प्रेशर था इलेक्शन के लिए और फिर आईएमएफ का प्रेशर था, इंटरनेशनल प्रेशर था। मजबूरन पाकिस्तान में इलेक्शन करवाना पड़े, इलेक्शन हो गए और इलेक्शन के बाद चूंकि वो एक मॉडल तैयार कर लिया गया था, वही अप्लाई करना था, तो उसी मॉडल को लेके चला जा रहा है। लेकिन मजबूरन शहबाज शरीफ साहब को फ्रंट पे रखना पड़ा। बाकी पीछे वही सारा मॉडल है। अब मैं आपको समझा देता हूं, आप जरा मॉडल को समझिएगा। इस वक्त वजीर आजम कौन है? शहबाज शरीफ साहब। सदर कौन है? जरदारी साहब, पीपल्स पार्टी से। क्या पीपल्स पार्टी का कोई बंदा शहबाज शरीफ साहब की काबीना में है? नहीं है। क्या नून लीग का कोई बंदा, वो बंदा जो कि मेन पोजीशंस पर होते थे, कोई नून लीग का बंदा मेन पोजीशन पर है? नहीं है। 4 मेन पोजीशंस होती हैं, एक वजारत खारजा, वजारत दाखिला, वजारत दिफा और वजारत खजाना। ये 4 मेन वजारतें होती हैं। अब गिन लीजिए। सबसे पहले आ जाते हैं खजाने पे। ये 4 वजारतें कहीं और होती हैं। ये 4 बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। हर पार्टी की, हर लीडर की, हर वजीर आजम की कोशिश और ख्वाहिश होती है कि इन 4 वजारतों पे मेरे अपने वजीर हों। अब जरा गिनिए यहां पर कौन वजीर हैं। वजारत खजाना, कौन वजीर है जी? नून लीग का हमेशा से वजीर खजाना कौन होता है? इसाक डार। इसाक डार साहब को नहीं लगाया गया, कहीं और भेज दिया गया। तो इसाक डार साहब वजीर आजम जो है वो वजीर खारजा नहीं बने और वजीर खजाना, उन्हें खारजा पे लगा दिया गया। उसकी स्टोरी भी मैं समझाता हूं। दूसरी अहम वजारत कौन सी है? चले खारजा। खारजा पे मजबूरन कुछ ना कुछ तो देना था ना। इसाक डार साहब को वजीर खारजा लगा दिया गया, लेकिन उनके साथ इसाक डार साहब को फेस के तौर पर रखा, पीछे 2 बंदे अपने लगा दिए, एक मुआविन खुसूसी बरा खारजा उमूर, एक सेक्रेटरी खारजा। जब वजीर खारजा है तो इनकी जरूरत नहीं थी, लेकिन लगा दिए गए। असल काम वो करेंगे, डार साहब बस ठीक है दिखावे के लिए होंगे। तीसरी वजारत, वजारत खजाना भी हो गई, वजारत खारजा भी हो गई, वजारत दाखिला। दाखिला पर कौन है? नकवी द ग्रेट, मोहसिन स्पीड। वो वजीर दाखिला की कुर्सी पर बैठे हैं और वो वजीर आजम से ज्यादा ताकतवर है इस वक्त। बताता हूं कैसे। फिर आ जाके एक वजारत जिसमें नून लीग का बंदा लग गया लेकिन टिक नहीं पाया, वो है वजारत
دفاع، اور وزیر دفاع بیچارے اپنا دفاع نہیں کر پائے. اس وقت ان کی کرسی جو ہے وہ ان کے نیچے سے سرکتی جا رہی ہے. وہ اس وقت چیخ رہے ہیں، چلا رہے ہیں، پھڑپھڑا رہے ہیں، لیکن وہ وہاں سے نکل نہیں پا رہے. آپ دیکھیں گے عنقریب آپ کو یہ اعلان نظر آئے گا کہ خواجہ آصف صاحب جو ہے وہ اپنی سیٹ ہار گئے، ریحانہ ڈار کو سیٹ مل گئی. یہ بھی آپ سنیں گے. اچھا، یہ چاروں وزارتیں ہو گئی، سن لیا آپ نے، تسلی ہو گئی. اب آگے بڑھیے، آگے چلتے ہیں. شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں. شہباز شریف صاحب نے ایک ادارے کا ایک افسر لگایا تھا، اور اس ادارے کا افسر جو ہے وہ مراد علی شاہ نے فون کیا شہباز شریف صاحب کو، بولا کہ اس ادارے میں یہ بندہ نہیں ہونا چاہیے. شہباز شریف صاحب کو 24 گھنٹے کے اندر اندر وہ بندہ ہٹانا پڑا. آپ کو ادارے کا بھی نام یاد ہوگا، افسر کا بھی پتا ہوگا. اچھا، آگے بڑھتے ہیں جناب. اب کیا نیا کٹا کھلا ہے؟ اب حضور محسن نقوی صاحب جو ہیں، محسن نقوی صاحب وزیر داخلہ ہیں، اور وہ اپنے ساتھ اپنے بندے ایڈجسٹ کر رہے ہیں، جس پر شہباز شریف صاحب نے اپنے بندوں کے نام دیے ہیں. محسن نقوی صاحب نے کہا نہیں میاں صاحب، نہیں، آپ کے بندے نہیں، یہاں پہ میرے بندے لگیں گے. اب جناب یہاں پر ایک ڈیڈ لاک پیدا ہو گیا ہے محسن نقوی صاحب کے درمیان اور شہباز شریف صاحب کے درمیان. اور اب شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں چونکہ وزارت داخلہ بڑی امپورٹنٹ وزارت ہے، پورے ملک کے اندرونی معاملات جو ہیں ان کو چلانا ہے یا کنٹرول کرنا یا مینیج کرنا ہے، تو وہ تو وزیر اعظم کے پاس ہونی چاہیے. تو یہاں پہ چلو بندہ کہیں اور سے آ گیا ہے، اس کے نیچے والے بندے تو ہم لگا دیں نا. لیکن نہیں، نقوی صاحب نے کہا نیچے بھی میرے بندے لگیں گے، اور نقوی صاحب نے نیچے لگانے والے بندوں کے نام دے دیے ہیں. ادھر سے شہباز شریف صاحب نے بھی نام دے دیے ہیں. اب ذرا سوچئے، اب ایک وزیر داخلہ جو وزیر اعظم کی کابینہ کا ایک ممبر ہے، وزیر اعظم چاہے تو اسے کابینہ سے نکال دے، وزیر اعظم چاہے تو اسے گیٹ سے باہر نکال دے، کرسی سے اٹھا دے، وزیر اعظم چاہے تو اپنے آفس کے اندر اس کو گھسنے نہ دے. یعنی یہ لیول ہوتا ہے. لیکن اس بندے کے ساتھ وزیر اعظم صاحب کا ڈیڈ لاک پیدا ہو گیا ہے، اس کے ساتھ پھڈا ہو گیا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ میرا بندہ لگے گا. وہ بندہ محسن نقوی اتنا طاقتور ہے اور شہباز شریف اتنا کمزور ہے. ایسی وزارت عظمیٰ سے بہتر ہے کہ چپ ہی چنگی ہے. خیر مزید میں کچھ نہیں کہتا جناب. اور آپ دیکھیے گا دوسری جانب شہباز شریف صاحب کو پھر ایک فون کھڑک گیا ہے کہ میاں صاحب آپ کو جہاں تک رکھا ہے وہیں تک رہیے، آگے مت بڑھیے. دوستو اب اگلا فارمولا کیا ہے، اگلا وہ جو ماڈل میں نے آپ کو سمجھایا ہے وہ کیا ہے؟ آپ اب شہباز شریف صاحب سے ایک دو کام لینے ہیں. وہ کام کون سے ہیں وہ آپ کو پتا ہوگا، نہیں پتا تو پھر کبھی بتاؤں گا. ابھی میں وہ آپ کو کام نہیں بتاؤں گا. ایک دو بلکہ دو امپورٹنٹ کام ہے شہباز شریف صاحب سے لینے ہیں آنے والے وقت میں، چند مہینوں میں. وہ کام لے کر شہباز شریف صاحب کی چھٹی کروا دی جائے گی. اور وزیر اعظم کون ہوگا؟ محسن اسپیڈ، جناب محسن نقوی صاحب کو وزیر اعظم بنایا جائے گا، اور پھر ایک لمبے عرصے کے لیے اس ماڈل کو چلایا جائے گا جس طرح سے پنجاب میں اپلائی کیا گیا. اب کڑی سے کڑی ملائیے. وہ جو الیکشن سے پہلے ماڈل اپلائی کیا جا رہا تھا کہ محسن نقوی کو پنجاب سے ہٹا کے وفاق میں اس کی جگہ کاکڑ صاحب کی جگہ محسن نقوی صاحب کو لگایا جائے گا اور 2 سال یہ ماڈل چلایا جائے گا. اب کوشش ہے کہ اس ماڈل کو 5 سال 10 سال چلایا جائے، اور ممکن ہے کہ اگلے 5-10 سال آپ کو محسن نقوی ہی وزیر اعظم نظر آئیں اگر محسن نقوی صاحب پرفارم کر گئے. پنجاب میں انہوں نے پرفارم کیا ہے، اور پنجاب میں امیدوں پر پورے اترے ہیں، تو اسی لیے ان کو وفاق میں شفٹ کیا گیا ہے. اب وہ اتنے طاقتور ہیں کہ وہ آزاد حیثیت میں سینیٹر بننے جا رہے ہیں، اور ان کے کاغذات جو ہیں وہ کون لے کر جا رہا ہے؟ نون لیگ کے لوگ، پیپلز پارٹی کے لوگ اور کاف لیگ کے لوگ. اتنا طاقتور وہ بندہ ہے. تو شہباز شریف صاحب جس طرح کے وزیر اعظم ہیں، اس سے بہتر ہے کہ آپ جا کے ماڈل ٹاؤن میں بیٹھ جائیں، یا پھر اپنے بڑے بھائی کو لے کر لندن چلے جائیں، وہاں پر جا کے سکون سے زندگی گزارو. کیا یہاں پر یہ اچھا سارے الزامات آپ پہ لگنے ہیں، یہ مہنگائی کا بوجھ، مہنگائی کا جن، بے روزگاری، یہ ڈالر کی قیمت میں اضافہ، یہ جناب پیٹرول کی قیمت میں اضافہ.
शहबाज शरीफ साहब के हिस्से में बस यही कुछ आना है, यही लानतानी आनी है। सो बेहतर है कि शहबाज शरीफ साहब भी सोच लें कि क्या करना है। दोस्तों कमेंट सेक्शन आपके लिए, इसमें अपनी राय का इजहार कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।